जी जनाब, एक बार फिर तमाम सुनने वालों को दिल की गहराइयों से खुशामदीद प्रोग्राम मन की बात। आपके साथ मौजूद आपका अपना मेज़बान राशिद शाह, FM 100.6 हैदराबाद पाकिस्तान की लाइव स्टूडियो से ये प्रोग्राम नशर किया जा रहा है। रात के 1:04 हुआ चाहते हैं और आज का हमारा सवाल था कि आपका हिलाल रिज़्क, जो कि मैसेज पे टॉपिक था आज का, आपका हिलाल रिज़्क कब और कैसे हराम में तब्दील हो जाता है। आपका हिलाल रिज़्क कब और कैसे हराम में तब्दील हो जाता है। तो मैं एक बात शेयर करना चाहूँगा। मैंने पहले ही आपको इस बात की हिंट दे दी थी बहन और भाई के हवाले से। मैंने टॉपिक आपको बता दिया था पर आपने गौर ही नहीं किया। मैं ये इसीलिए हमेशा कहता हूँ कि टॉपिक थोड़ा गौर से सुने और उसमें चंद बातें ऐसे भी मैं बोलता हूँ जिनमें से उस सवालों के जवाब भी होते हैं। आपका हिलाल रिज़्क कब और कैसे हराम में तब्दील हो जाता है। सबसे पहले मैंने बात की थी कि भाई और बहन के रिश्ते के ऊपर। आज के इस माहौल में, इस दौर में, इस वक्त में जिसने बहनों का हक गज़ब किया उनका सारा हिलाल रिज़्क भी हराम में तब्दील हो जाता है। जिसने अपनी बहनों का हक गज़ब किया उनका सारा हिलाल रिज़्क भी हराम में तब्दील हो जाता है। मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसको अल्लाह ने 2 बहनें दी हैं, जिसको अल्लाह ने 2 बहनें दी हैं, उसने उनका हक अदा किया, उनके साथ हुस्ने सुलूक रखा तो जन्नत उसके लिए वाजिब हो गई। क्या इस दौर में, इस वक्त में आपने देखा है कि कोई भाई अपनी बहन को हक देता है? अब एक मिसाल देता हूं कि अगर बाप की जायदाद है, 2 भाई हैं, 1 बहन है। अब अगर इस्लाम के ऊपर आए तो विरासत होती है 3 की, 2 भाइयों की, तीसरी बहन की, और वो बिल्कुल एक बराबर जितने भाई के हिस्से में जाती है उतनी बहन के हिस्से में आती है। इस वक्त हमारे ऊपर हमारी बहनों का हक क्या रखा गया है? शादी करवाओ, अलविदा करो, वो जाने, उनके हस्बैंड जाने, यानी आपसे ताल्लुक ही खत्म। आपने उसका हक गज़ब कर लिया। अगर उसकी विरासत में कोई हिस्सा आया तो वो आगे भाई, अगर बहन पढ़ी लिखी नहीं है तो झूठे अंगूठे लगवा के वो जायदाद हड़प लेते हैं, अपनी बहनों को हक नहीं देते। उनका हक गज़ब करना, और वो जब उनका हक गज़ब करते हैं, अपने माल में रखते हैं, तो वो चीज हलाल भी हो तो हराम हो जाती है। एक बाप को क्या चाहिए कि जितना हक अपने बेटों का है उतना हक बेटी को भी दे। पर इस दौर में जब बहन छोटी होती है, अगर 2 भाई होते हैं तो दोनों भाई उससे बहुत प्यार करते हैं, उससे सर आंखों पे बिठाते हैं, बल्कि अपने हिस्से का खाना उसे खिलाते हैं, अपने हिस्से के खिलौने उसे देते हैं, अपने हिस्से की चीजें उसे देते हैं। पर वक्त के साथ साथ क्या हो जाता है इन भाइयों को? शादियों के बाद बहनों को भूल जाना, उनका हक गज़ब करना, ये एक अच्छे इंसान को शोभा नहीं देता। मैं स्पेशली रिक्वेस्ट करूंगा उन माँ बाप से कि अल्लाह ताला ने आपको बेटों की औलाद दी है, साथ में बेटियां भी हैं, तो जितना हक बेटों का है उतना हक बेटियों का भी है। उनको भी विरासत में दिया करें। ये नहीं कि बेटों को देकर आपने हक अदा कर लिया, नहीं, आपने हक गज़ब कर लिया। आपके ऊपर बेटी का इतना फर्ज नहीं है कि वो जवान हुई, शादी करवाई, उनका हक खत्म। यहां तक मैंने ये भी सुना है
यार मेरे ऊपर बेटियों का बोझ है, क्या करूं मैं। तो ये सिर्फ हमारे सामने ये बातें होती हैं। क्यों हम बेटियों का हक गजब करते हैं, क्यों हम अपनी बहनों का हक गजब करते हैं, जिनके साथ बचपन बीता, जिनके साथ बहनों की मोहब्बत क्या होती है, भाइयों की मोहब्बत क्या होती है। बहनों से झगड़ा करना, मस्ती करना, मजाक करना, उनकी चोटी खींचना, गालें खींचना, थप्पड़ मारना प्यार से, उनको चिढ़ाना, गुस्सा दिलाना, वो चिल्ला के माँ से कहेगी मम्मा देख भाई को समझाना, तंग कर रहा है, ये कर रहा है, वो कर रहा है। ये भाई और बहन की मोहब्बत है, ये प्यार है। और वही प्यार, वही मोहब्बत जवानी के बाद खत्म। फिर ना उनका हक, ना उनका उसूल, ना उनके बीच में मोहब्बत, ना उनके बीच में कोई प्यार, ना उनके बीच में कभी बैठना, बातें करना, ना उनके बीच में कोई ऐसा रिश्ता, जैसे सदियों से ये एक दूसरे को जानते ही नहीं है। इस्लाम हमें सिखाता है, अगर इस्लाम के ऊपर चलें तो इस्लाम हमें सिखाता है कि जितना हक तुम्हारे बेटे का है उतना हक तुम्हारी बेटी का भी है। तो हम वो हक तो अदा करते हैं, बेटों को तो उनका हक देते हैं, पर बेटियों को क्यों नहीं? कहां लिखा हुआ है कि बेटी को हक ना दें? बेटी का हक गजब करने वाला कभी जन्नत में नहीं जाएगा। जितनी आपकी विरासत है बेटों के साथ साथ अपनी बेटियों को भी दिया करें। अरे वो आपके घर का सरमाया है, वो आपके घर की पहचान है, आपके घर की शान है। शादी के बाद आपके बेटे आपको छोड़ के चले जाएंगे, पर बेटियां फिर भी आती हैं, मेरी माँ, मेरा बाप, मेरी माँ, मेरा बाप, मेरा भाई, मेरी बहन, मेरी भाई, मेरी बहन, मेरा बाप, मेरा माँ, यही उनके मुंह पे रट लगी हुई होती है। अगर ससुराल में कोई उसे कुछ बोल भी दे तो उनके नाज होते हैं, मैं पापा को बताऊंगी, मम्मा को बताऊंगी, भाई को बताऊंगी, और वही भाई उनके हक गजब कर ले तो इन भाइयों को हम क्या कहें? खुदा के वास्ते कम से कम इतना ख्याल करें कि जितना हक आप अपने बेटों को देते हैं वो हक अपनी बेटियों को देकर कम से कम आप आज़ाद हो जाएं। आप वो जायदाद जो माँ बाप हैं बीच में छोड़ के जाते हैं और दो भाई आपस में लड़के उस जायदाद को तकसीम कर लेते हैं, पर वो कभी ये नहीं सोचते कि हमारे साथ हमारी बहन भी थी जो बचपन में खेलती थी, वो हमारी बहन भी हमारे साथ थी, उनका भी हक है, उन्हें भी दें। वो कभी ये नहीं सोचते। अच्छा, अगर बहन के हिस्से में भाई करके भी गया है ना, बाप करके भी गया है, तो वो भाई क्या करेगा? झूठा अंगूठा लगवा के उसकी जायदाद भी हड़प लेगा। कहाँ का इस्लाम है, कहाँ का इंसाफ है, कहाँ की बात है, कहाँ का रिश्ता है? इन जायदादों के चक्कर में बहुत अच्छे अच्छे खानदान तबाह बर्बाद हो गए। भाई भाई से बात नहीं करता, बाप बेटे से बात नहीं करता, सिर्फ इस जायदाद के चक्कर में। इस जायदाद ने दुनिया को तबाह करके रखा हुआ है, इस पैसे ने दुनिया को तबाह बर्बाद करके रखा हुआ है। कोई किसी का नहीं होता। अगर दरमियान में पैसा आ जाए तो सबका बाप पैसा बन जाता है कि भाई मेरे लिए तो सब कुछ पैसा है तो इज्जत है, पैसा नहीं तो कुछ भी नहीं। ऐसे बिल्कुल भी नहीं है। जो पैसे को अहमियत देते हैं ना, वो कभी सुरखरू नहीं होंगे। तभी तो फरमान मौला अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम है, ये जो फरमान है, ये जो हदीस है, ये हमें सिखाने के लिए दी गई है कि आप इनके ऊपर अमल करें। आपका सरमाया है, आप ये रास्ता इख्तियार करें। तो ये चीजें हम अवॉइड करते हैं, हम इग्नोर कर लेते हैं इन चीजों को। इन चीजों के ऊपर कभी स्टडी नहीं करनी, की ही नहीं है हमने कभी। और सबसे बड़ी बात ये होती है कि अगर कोई फिल्म देखें तो 3 घंटे की फिल्म मुसलसल हम देखते हैं विदाउट ब्रेक, बट अगर वहां पर दीन की 2 मिनट की क्लिप भी आ जाए ना, वो भी शेयर नहीं करते। मैं अपने पेज के ऊपर बात करता हूँ कि अगर कोई इस्लामिक बात या कोई फरमान मौला का कौल या रसूलुल्लाह की अहादीस या कोई अच्छी बात अगर मैं अपलोड भी करूँगा तो 3 से 4 शेयर होते हैं। अगर वहाँ पर मैं किसी लड़के या लड़की की बात करूँ, मोहब्बत की बात करूँ, तो शेयर मैं गिन गिन के थक जाता हूँ।
یہ ہے ہمارا ایمان، یہ ہے ہماری تو یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم کو، آپ کو، سب کو ہدایت دے۔ اسپیشلی میں ان ماں باپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ مرنے سے پہلے جو حق آپ اپنے بیٹوں کو ادا کرتے ہیں وہ حق اپنی بیٹیوں کے نام بھی کیا کریں، اور جاتے جاتے ان کو بتا دیا کریں کہ بیٹا یہ تمہارا حصہ بھی ہے اس میں، تاکہ کل کوئی بھائی کسی بہن کا حق غصب نہ کرے۔ امید کرتا ہوں کہ اس بات پہ ضرور عمل کریں گے۔ اب آتے ہیں دوسری بات پہ۔ بہت سارے لوگوں نے بہت سارے جوابات دیے کہ شریعت اور عشق میں کیا فرق ہے۔ اب بہت سارے لوگوں نے عجیب سے جواب دیے اور بہت سارے لوگوں نے کافی اچھے بھی جواب دیے، تو چلو آج میں آپ کو ایک زبردست جواب دیتا ہوں جو تا زندگی تا حشر آپ کو یاد رہے گا، اور مطمئن ہوں گے ایک بھی بندہ یہ نہیں کہے گا کہ واقعی جواب غلط ہے، اس کا جواب یہ ہونا چاہیے تھا۔ کوئی نہیں کہے گا، ہر کوئی کہے گا واقعی جواب یہی ہونا تھا۔ شریعت اور عشق میں کیا فرق ہے؟ شریعت میں جیسے ہم نماز پڑھتے ہیں، سجدے کے بعد نماز ختم ہوتے ہی ہم کہتے ہیں مالک، جیسے ہی ہم نے نماز پڑھنا شروع کی، نماز ختم ہوئی، نماز ختم کرنے کے بعد دونوں ہاتھ بلند کرتے ہیں، دونوں ہاتھ بلند کرنے کے بعد ہم دعا کرتے ہیں۔ کیا دعا کرتے ہیں؟ مالک دولت عطا کر، مالک صحت عطا کر، مالک اولاد عطا کر، مالک مشکلیں دور عطا فرما، مالک دشمنوں کو نصب و نابود عطا فرما۔ یہ ہے شریعت، نماز پڑھنے کے بعد لینا، یہ بھی دے مالک، وہ بھی دے، یہ شریعت ہے۔ شریعت ہے، نماز پڑھی، نماز پڑھنے کے بعد جب ہم دعا مانگتے ہیں تو مالک سے اسی ٹائم اسی کا اجر مانگنا شروع کر دیتے ہیں، یہ بھی دے، وہ بھی دے، وہ بھی دے، یہ بھی دے، وہ بھی دے۔ اب آتا ہے عشق۔ عشق کا کیا مطلب ہے؟ عشق کا مطلب الٹا ہے، عشق کا مطلب الٹا ہو گیا۔ مالک یہ بھی لے، مالک یہ بھی لے، مالک وہ بھی لے، مالک یہ بھی لے۔ شریعت ہے یہ بھی دے، یہ بھی دے، یہ بھی دے، ٹھیک ہے، اور عشق ہے یہ بھی لے، یہ بھی لے، وہ بھی لے۔ اب مثال بتاتا ہوں آپ کو۔ کربلا کے میدان میں آپ چلے جائیں، وہاں پر عشق تھا۔ 3 طبقے ہیں، محبت، مودت، عشق۔ سب سے آخری طبقہ ہے عشق کا۔ محبت ہر کسی سے ہو جاتی ہے، عشق مودت کسی سے ہوتی ہے۔ جہاں پر رسول اللہ کی حدیث ہے نا کہ میرے اہل بیت سے محبت نہیں مودت کرو، یہ ہے مودت۔ جیسے مچھلی، فش کو پانی سے مودت ہے، وہ پانی کے بغیر نہیں رہ سکتی۔ محبت کچھ اور ہے، درمیان میں ہے مودت۔ اب آخری طبقہ ہے عشق کا۔ کربلا کے میدان میں امام حسین علیہ السلام کو عشق تھا خدا سے۔ مالک یہ بھی لے، مالک اکبر بھی لے، عسکر بھی لے، شہزادے قاسم بھی لے، مطلب لٹانا جسے کہتے ہیں نا اسے عشق کہتے ہیں، مانگنا جسے کہتے ہیں اسے شریعت کہتے ہیں۔ شریعت والے پابند ہوتے ہیں، سورج غروب ہو تو مصلی پہ جائیں، نماز ادا کریں۔ عشق قانون ہی بدل گیا، عشق میں قانون ہی بدل گیا۔ شریعت والے اسے دیکھتے رہتے ہیں، عشق والوں کو وہ دیکھتا رہتا ہے۔ کیسے؟ حضرت محمد مصطفیٰ کو عشق تھا، حضرت امام علی علیہ السلام کو عشق تھا، امام حسین علیہ السلام کو عشق تھا کہ راتیں گزر جاتی تھی، سورج طلوع ہو جاتا تھا، سورج انہیں دیکھتا تھا کہ عبادت ہو رہی ہے، عبادت ہو رہی ہے۔ یہ عشق ہے، یہ عشق کا رستہ ہے، وہ شریعت ہے۔ شریعت یہ سکھاتی ہے کہ ٹائم ہو نماز پڑھو۔ عشق یہ ہے کہ عشق کا کوئی حد نہیں، وہ جب دیکھو جہاں دیکھو بس وہی ان سے ہم کلام ہوتے ہیں، اسے عشق کہتے ہیں۔ اب چھوٹی سی مثال دیتا ہوں۔ حضرت بلال کی کہانی آپ نے سنی ہوگی، حضرت بلال کی مثال لو۔ بلال عاشق مصطفیٰ تھا، عاشق مصطفیٰ تھا۔ ایک دن اس نے اذان نہ دی، سورج نہیں نکلا،
اسے عشق کہتے ہیں، یہ عشق ہے۔ شریعت پانچوں وقت اذان آتی ہے، سورج بھی نکل رہا ہے، رات بھی ہو رہی ہے، دن بھی ہو رہا ہے، پر عشق وہ تھا کہ ایک دن اذان نہ دی، سورج نکلا ہی نہیں، اسے عشق کہتے ہیں۔ یہ عشق کا طبقہ ہے۔ تو آئی ہوپ کہ آپ سمجھ گئے ہوں گے کہ شریعت اور عشق میں کیا فرق ہوتا ہے۔ آسان سے لفظوں میں، شریعت مطلب مانگنا، یہ بھی دے، یہ بھی دے، یہ بھی دے۔ عشق مطلب لٹانا، یہ بھی لے، وہ بھی لے، یہ سب کچھ لے۔ یہ جو درویش اولیاء ہیں، ان کو عشق تھا، انہوں نے سب کچھ لٹا دیا، بس مالک تو راضی رہنا۔ دنیا کو پیچھے چھوڑ دیا، سب کو پیچھے چھوڑ دیا، بس یہی کہا، مالک تو راضی رہنا۔ اس کو عشق کہتے ہیں۔ جو دنیا کو ساتھ میں رکھ کے پھر بھی خدا کی عبادت کرے، اسے شریعت کہتے ہیں۔ اور حلال اور حرام کی بات بھی آپ کو پتہ چل گئی، اور عشق اور شریعت کی بات بھی آپ کو پتہ چل گئی۔ اگر میری کوئی بات آپ کو ناگوارا گزری ہو یا آپ مطمئن نہ ہو آج کے سوال سے یا اس کے جواب سے، تو میں معذرت چاہوں گا، پر جہاں تک میں نے محنت کی ہے، اسٹڈی کی ہے، وہ سوال آپ لوگوں تک پہنچائے، ان کے جوابات پہنچائے۔ اگر آپ مطمئن ہیں آج کے ان سوالوں سے، تو مہربانی کر کے ضرور مجھے فیڈ بیک دیجیے گا میرے پیج پہ، آر جے راشد جان کے نام سے میرا پیج ہے فیس بک پہ، اس پہ آ کے کامنٹس کیجیے گا۔ اور یہ جو شو میں ابھی ریکارڈ کر رہا ہوں، یہ شو بھی میں یوٹیوب پہ، فیس بک پیج کے اوپر بھی جو اپلوڈ کروں گا، اور یوٹیوب پہ بھی اپلوڈ کروں گا، تو پلیز شیئر ضرور کیجیے گا۔ آج کے اس شو کو مطلب ضائع نہیں ہونے دینا۔ ہو سکتا ہے کسی اور کو عشق اور شریعت کا پتہ چل جائے، ہو سکتا ہے کسی ایسے بھائی کو اپنی بہن کے لیے ہمدردی جاگ اٹھے، تو سوچو آپ کی زندگی میں، آپ کی نیکی میں کتنے سارے ثواب آئیں گے۔ سو امید کرتا ہوں کہ اب کے بار آپ جب بھی پروگرام من کی بات میں آئیں گے تو بہت ہی اچھے جوابات کے ساتھ آئیں گے۔ اگر مجھ سے جانے انجانے میں کوئی بات غلط نکلی ہو، یا کوئی ایسی بات جو آپ کو ناگوارا گزری ہو کہ یہ بات نہیں ہونی چاہیے تھی، اس کے لیے میں معذرت چاہوں گا، کیونکہ میں بھی انسان ہوں اور غلطیاں انسان سے ہی ہوتی ہیں۔ نازیہ ہمارے ساتھ سلامت راشد، آپ کی وائس بہت اچھی ہے، اور کہتی ہیں کہ وائس بہت اچھی ہے، اور یو آر ریگولر لسنر اینڈ میرا فرسٹ میسج ہے، تھینک یو ویری مچ۔ ان کے علاوہ نثار احمد مکسی ہمارے ساتھ فرام ناگوشا سے، تھینک یو ویری مچ۔ ان کے علاوہ صدام بھالائی ہمارے ساتھ فرام مہران یونیورسٹی جام شروع سے ڈیوٹی پہ سن رہے ہیں، تھینک یو سر۔ ان کے علاوہ نواب محمد رفیق نظامانی ہمارے ساتھ فرام راجو نظامانی سے، تھینک یو سر۔ ان کے علاوہ شکیل رضا ہمارے ساتھ سلامت آر جے سائیں، آج کا جواب ماشاءاللہ لاجواب، لو یو آر جے، تھینک یو ویری مچ۔ زندگی مہربان رہی، سانسوں کی ڈور چلتی رہی، تو انشاءاللہ پھر آپ کی دلوں پہ ضرور دستک دوں گا وینسڈے دوپہر 2 سے 5، وینسڈے دوپہر 2 سے 5 پروگرام سنو سناؤ لائیو بناؤ ایک نئے انداز کے ساتھ، آر جے راشد آپ کے ساتھ موجود رہے گا۔ تب تک جب بھی دعا کے لیے ہاتھ اٹھاؤ تو اس ناچیز کا نام لے کر دعا کیجیے گا، اور میرے یوٹیوب کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا، بیل آئیکن دبائیے گا، پیج کو لائک کیجیے گا۔ اگر آپ ٹک ٹاک یا انسٹاگرام استعمال کرتے ہیں تو آر جے راشد شو آفیشیل کے نام سے مجھے فالو کر سکتے ہیں۔ زندگی مہربان رہی، سانسوں کی ڈور چلتی رہی، تو آپ کے دلوں پہ پھر دستک دوں گا۔ تب تک کے لیے خدا حافظ، خدا حافظ و ناصر، اللہ نگہبان، اور اسپیشلی میرے بھتیجے ملازم حسین کے لیے بہت ساری دعائیں۔ زندگی مہربان رہی، تو پھر وینسڈے دوپہر 2 سے 5 پروگرام سنو سناؤ لائیو بناؤ میں راشد صاحب کے ساتھ موجود رہے گا۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ، اللہ نگہبان، خدا حافظ و ناصر۔